की प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाने का मकसद ये था कि आप मुसलसल देख रहे हैं कि पैगंबर इस्लाम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियों का एक सैलाब है। रोज़ रोज़ जब से ये बीजेपी गवर्नमेंट आई है 2014 से 2015 से ये सिलसिला शुरू हो गया है और ये सिलसिला बढ़ता ही जा रहा है। और मुसलमान जितना खामोश होकर सब्र करके बैठता है, उसके बाद एक हमले होते हैं। गुस्ताखियों की लाइन एक लगी हुई है। तो हमें उस गुस्ताखियों को रोकना है, क्योंकि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अमन का दर्स दिया है। और जो लोग इस तरह की बातों को फैलाते हैं वो गलत मैसेज देते हैं। इसके लिए हमारे पास उलमा मौजूद हैं जो डिबेट भी करने के लिए तैयार हैं हर तरह से। लेकिन जो गुस्ताखियाँ की जाती हैं, इतने भद्दे जुमले कहे जाते हैं, अल्लाह ताला की शान में ऐसा जुमला कहना माज़अल्लाह बहुत शदीद। अभी नित्यानंद ये नरसिंहानंद ने जो गुस्ताखी की और पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो गुस्ताखी की, ये नहायत ही नाकाबिल बर्दाश्त है। अब मुसलमानों का पैमाना जो है वो सब्र से लबरेज़ हो चुका है। अब हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसलिए आज एक हमने मीटिंग बुलाई थी नेशनल लेवल पर, जिसमें मुल्क के उलमा थे बहुत से, और साथ साथ दरगाहों के सज्जादगान मौजूद थे, और सब ने वहाँ पर माहिरीन क़ानून मौजूद थे। सब ने ये मिलकर ये फ़ैसला लिया है कि अब हम सिर्फ़ FIR और ये जो अपना मेमोरेंडम है इस तक महदूद नहीं रहेंगे, क्योंकि मेमोरेंडम और FIR से अब कुछ हो नहीं रहा है। क्योंकि पूरा प्रोटेक्शन दिया हुआ है, पूरा उसको सेफ्टी दी गई है और उसको गिरफ़्तार नहीं किया जा रहा है, सिर्फ टहलाया जा रहा है, आश्वासन दिए जा रहे हैं। तो हर जगह बस आश्वासन पे ही काम चल रहा है। अभी 3 दिन पहले बरेली शरीफ में एक बहुत बड़ा, चूँकि सुन्नियों का सबसे बड़ा मरकज़ है बरेली, तो वहाँ पर एक प्रोटेस्ट हुआ था। वहाँ पर भी SP साहब आए और उन्होंने यही कहा कि साहब हम आश्वासन देते हैं कि FIR होगी। FIR पहली बात तो होती नहीं है, और जो हो जाती है उन पर कार्रवाई नहीं होती है, अरेस्ट वारंट जारी नहीं होते हैं। तो वो जारी होने चाहिए, उसको अरेस्ट करना चाहिए और एक लंबी सज़ा दी जानी चाहिए। ये लोग गुस्ताखी इसलिए करते हैं क्योंकि 3 साल से ज़्यादा सज़ा इनको लगता है हमें नहीं मिलेगी, और ज़्यादातर बाहर से ही बेल हो जाती है, पुलिस स्टेशन से ही बेल हो जाती है, या कोई लोकल मजिस्ट्रेट बेल दे देता है। इस वजह से वो चाहते हैं कि अब हम करते रहेंगे गुस्ताखी, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला हमारे ऊपर। तो ऐसी सूरत में अब हमने ये तय कर लिया है, आज हमारा जो पूरा एक बहुत बड़ा मजमा था और सब ने ये पूरा फाइनली डिसाइड किया है कि हम अपने नबी की इज़्ज़त व अज़मत के लिए अब हर कुर्बानी देने को तैयार हैं। इसके लिए हमने फ़ैसला लिया है कि 21 मार्च 21 रमज़ानुल मुबारक को हम इस मुबारक दिन में अपने नबी की इज़्ज़त को महफूज करने के लिए और उनके गुस्ताखों को सज़ा दिलाने के लिए, हम किसी एक गुस्ताख की बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि एक बड़ी तादाद है गुस्ताखियों की। मैं आपको दिखाऊं, ये आप देखें लिस्ट है, ये जो बाकायदा स्पॉन्सर किए जा रहे हैं ये लोग, ये आप देखें, ये गुस्ताख है कॉलोनल RSN सिंह। इसके बाद ये देखें, ये लाइन लगा के ये सब गुस्ताख हैं। तो हमें ये सब सलाखों के पीछे चाहिए, या ये सलाखों के पीछे होंगे या तो हम नहीं रहेंगे, क्योंकि हमारे सरों पे जो गर्दनें हैं वो हमारे नबी की अज़मत के लिए हैं। इसलिए अब हमने जेल भरो आंदोलन का पूरा तहैया कर लिया है, ऐलान कर दिया है, और पूरे मुल्क से मुसलमान इंशाअल्लाह ताला इसके लिए तैयार रहेगा। कहा जाता है देश जो है आस्था पे चलता है, और आस्था पे जो है गाय को जो है के ऊपर कानून है। तो फिर क्या इस पे कानून नहीं बनना चाहिए? जब किसी की आस्था होती है तो किसी के जो है पैगंबर पे उंगली उठाना, उंगली वाले में गलत शब्द बोलना बिल्कुल बनना चाहिए। और इसके लिए हमने करीब 2 साल पहले प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया को एक लेटर लिखा था, जिसमें हमने डिमांड की थी। हमने उसमें यह भी कहा था कि आप तमाम मज़ाहिब जो हैं, तमाम धर्मों के जो उनके जो फाउंडर्स हैं या उनके जो पेशवा हैं, उन सब को के लिए आप ऐसा कानून बनाइए कि कोई भी किसी दूसरे मज़हब के फाउंडर के बारे में नाजेबा कलमात न कह सके, गुस्ताखी न कर सके। लेकिन जाहिर सी बात है, हमारे यहाँ जंगल राज चल रहा है, लेटर पे क्या होना है, यहाँ तो धरने प्रदर्शन से भी नहीं होता है। इसलिए हम लोगों ने तय कर लिया कि अब हम जेल में रहेंगे, चाहे भूखे रहना पड़े, प्यासे रहना पड़े। अब हम इतनी हिंदुस्तान की जितनी जेलें हैं इंशाल्लाह वो सब भर जाएंगी, कहीं पर जगह नहीं रहेगी इंशाल्लाह ताला। क्योंकि मुसलमान इस वक्त बहुत थक चुका है, FIR करके, मेमोरेंडम दे करके,
اور باتیں کر کے کچھ ہونے والا نہیں ہے اس سے. لہٰذا اب ہم بالکل پوری طرح تیار ہیں اور ہم نے اس کے لیے ایک نعرہ دیا ہے کہ یا ہم رہیں گے یا گستاخ. اچھا، آپ کی اس پالیسی جو آپ نے جو ہے گرفتاری کی پالیسی بنائی ہے، تو کون کون لوگ اور کون کون آرگنائزیشن آپ کا ساتھ دے رہی ہیں؟ ہم اس کو ڈسکلوز نہیں کر سکتے، یہ ہماری ایک پالیسی ہے تحریک کی، لیکن یہ مان کے چلیں کہ انشاءاللہ یہ ایسا ہوگا کہ دنیا دیکھے گی انشاءاللہ. دنیا کو یہ سمجھ میں آ جائے گا کہ مسلمان اپنے نبی سے کیسی محبت کرتا ہے. یہ ہم کر کے دکھائیں گے، کیونکہ ہم تو کہتے ہیں نا، بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے، ان پر مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. اور ہم ایک بات اور کہتے ہیں کہ جو جان مانگو تو جان دیں گے، جو مال مانگو تو مال دیں گے، مگر یہ ہم سے نہ ہو سکے گا، نبی کا جاہ و جلال دیں گے. تو ہم لوگوں سے بھیک مانگنے کے لیے نہیں کھڑے ہوئے ہیں کہ ہم صاحب جا کے ایس پی صاحب اور ان سے بھیک مانگتے رہے، نہیں. ہمارا اب سیدھا موٹو یہ ہے کہ ہمیں اب خود آگے بڑھ کے اپنا حق حاصل کرنا ہے. اپنے نبی کی عظمت کی حفاظت کے لیے ہر محاذ پہ ہمیں جانا ہے، کیونکہ اسلام ظلم کی تعلیم نہیں دیتا، لیکن جب ظلم کیا جائے تو اسے سہنے کی بھی تعلیم نہیں دیتا. آج جہاد کے معنی و مفہوم کو توڑ مروڑ کے پیش کیا جاتا ہے. جہاد کو پہلے وہ سمجھیں، وہ پڑھیں، نہ سمجھ پائیں تو ہمارے علماء موجود ہیں، ان علماء کے پاس بیٹھ کے سمجھیں. آپ نے ایک ریکارڈ دکھایا کہ لگاتار 4-5 سال سے یہ چیزیں بڑھ رہی ہیں، وہیں دوسری طرف جو ہے پردھان منتری ایک نعرہ دیتے ہیں، سب کا ساتھ، سب کا وکاس اور سب کا وشواس. وہ نعرے کے باوجود جو ہے ان جیسے لوگوں پہ ایکشن نہیں لیا جا رہا ہے اس گورنمنٹ پہ. وہ آپ کے سامنے ہے ساری چیزیں کہ یہ کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں. ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور. تو ان کا اصل میں یہی ہے کہ پبلک کو بیوقوف بناؤ. انہوں نے تو یہ بھی کہا تھا کہ صاحب 15 لاکھ آئیں گے، فلاں ہوگا، یہ کر دیں گے، اتنی نوکریاں دے دیں گے. کیا ہے، سب جھوٹی تو ہے. تو یہ سب کا ساتھ، سب کا وکاس کرتے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. یہ صرف RSS کا وکاس کر رہے ہیں، اور RSS کی مانسکتا رکھنے والوں کا وکاس کر رہے ہیں، وہ چاہے چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں. اور جو RSS کی مانسکتا نہیں رکھتے ہیں، جو عام ہندو ہیں، یہ ان کا بھی وکاس نہیں کر رہے ہیں. بھئی آپ سوچئے کہ نوٹ بندی ہوئی تو کیا مسلمان کا نقصان ہوا؟ سب سے زیادہ نقصان تو ہندوؤں کا ہوا. لیکن ان کو دھرم کے نام پر سمجھا کے رکھا جاتا ہے کہ دیکھو ٹھیک ہے، تھوڑی پرابلم برداشت کر لو، لیکن دیکھو ہم یہ کر رہے ہیں، ہم یہ کر رہے ہیں. اب ہم دیکھو بابری مسجد کے لیے یہ کر دیا ہم نے، ابراہیم مندر بننے جا رہا ہے، ابراہیم مندر بنا رہے ہیں. تو یہ سب کرتے رہیں گے، اس طرح کے ایشوز لاتے رہیں گے اپنے کو سत्ता میں بنائے رکھنے کے لیے. اچھا، اس شخص کے اوپر جو ہے امانت اللہ خان FIR کراتے ہیں اور وہ ایک ٹویٹر پہ پوسٹ لکھتے ہیں، اس کے بعد امانت اللہ خان پہ جو ہے FIR ہوتی ہے اور ان پہ کارروائی ہو رہی ہے. جنگل راج اسی کو تو کہتے ہیں. جنگل راج کسے کہتے ہیں؟ جنگل راج یہی ہے کہ جو بار بار جرم کر رہا ہے اس پر کوئی کارروائی نہیں ہو رہی ہے. اور کارروائی کس پر کر رہے ہیں؟ کہ جو اس کے خلاف آواز اٹھا رہا ہے، یعنی کہ ظلم کے خلاف آواز اٹھانے والے پر کارروائی ہو رہی ہے. اور ہمیں معلوم ہے کہ ہم گرفتاری دیں گے تو ہمیں آسانی سے گرفتار نہیں کیا جائے گا. ہمیں لاٹھیاں بھی پڑیں گی، ہو سکتا ہے آنسو گیس چھوڑیں، ہو سکتا ہے یہ گولیاں چلائیں، یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. کیونکہ یہ جنگل راج ہے، یہاں پر حالات ایسے ہیں کہ کچھ بھی آپ سوچ نہیں سکتے یہ کیا کر سکتے ہیں. اور ہم ہر چیز کے لیے